बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ टिप्स टाइम के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कमज़ोर क़ुव्वत मुदाफ़िअत की वो कौन सी अलामात हैं जो ज़ाहिर हो जाएं तो इंसान समझ जाए कि क़ुव्वत मुदाफ़िअत कमज़ोर होने वाली है। इसके अलावा आज की इस वीडियो में हम कुदरती तौर पर क़ुव्वत मुदाफ़िअत बढ़ाने वाली ग़िज़ाएं भी आपको बताएंगे और कौन सी ग़िज़ाएं हैं जो क़ुव्वत मुदाफ़िअत को कमज़ोर करती हैं। तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अहम है। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल हेल्थ टिप्स टाइम सब्सक्राइब नहीं किया तो हेल्थ टिप्स टाइम को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि सेहत के हवाले से हम जितनी ताज़ा तरीन अपडेट्स यहाँ पर आपके लिए लेकर आते हैं वो आप तक पहुँच सकें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में एक इस्तिलाह बहुत सुनते हैं कि फलां की क़ुव्वत मुदाफ़िअत कमज़ोर है, इसलिए बीमारियां हमला आवर हो चुकी हैं। तो आइए ज़रा इस इस्तिलाह के बारे में दुरुस्त मालूमात तो जान लेते हैं ताकि हम अपनी ज़िंदगी में इसके कम या ज़्यादा होने के फ़वाइद और नुकसानात से आगाह हो सकें। आप इस बात को आम लफ्ज़ों में ये समझ लें कि हमारे जिस्म में एक फोर्स और ताकत है जो हमारी बका और सेहत व तंदुरुस्त ज़िंदगी के लिए राह हमवार रखती है, या फिर यूं कह लें कि खारजी और फाजिल मज़र ताकतों से मुकाबिल होती हैं। आइए ज़रा ये जान लेते हैं कि आखिर वो क्या अलामात हैं कि जब हमें इदराक हो कि हमारा क़ुव्वती मुदाफ़िअत कमज़ोर होता चला जा रहा है। पहले नंबर पर आता है शिद्दत से ठंड का एहसास। तो ये सर्दियों का मौसम है। सर्दी तो तमाम लोगों को लगती है, लेकिन बहुत ज़्यादा लोगों को ज़्यादा एहसास होता है। मुशाहिद के कई अफराद को अक्सर नज़ला और ज़ुकाम हो जाता है। तहक़ीक़ के मुताबिक ये बात की पेशरफ्त है कि मुदाफ़िअती निज़ाम कमज़ोर हो चुका है। ग्रोथ सिस्टम की सुस्त रफ्तारी। कमज़ोर मुदाफ़िअती निज़ाम बच्चों में ताख़ीर से नशोनुमा का बायस बनता है। आप इस बात पर तवज्जो जरूर दें कि क्या आपके बच्चे की उम्र के एतबार से उसकी ग्रोथ हो रही है या कद रुक गया है। बढ़ोतरी का निज़ाम रुक तो नहीं गया। अगर ऐसा है तो समझ लें कि आपके बच्चे का मुदाफ़िअती निज़ाम कमज़ोर पड़ गया है। माहिर मुआलिज को पहली ही फुर्सत में आप चेक करवा लें। खून में होने वाली तब्दीलियां। खून की आम बीमारियों में से कुछ जो कमजोर मुदाफ़िअती निज़ाम की निशानदही करती हैं, उनमें हेमोफेलिया, खून की कमी, खून के जमने और लिम्फोमिया, ल्यूकीमिया और माइलो शामिल हैं। जिल्द के इमराज। जिल्द में पैदा होने वाले इमराज के लिए क़ुव्वत मुदाफ़िअत ढाल की हैसियत रखती है। खुश्की, जिल्द पर इन्फेक्शन और ऐसे ही जिल्द से जुड़े इमराज पैदा होने का मुहर्रिक क़ुव्वत मुदाफ़िअत की यकसर कमजोरी बनती है। सोजिश भी एक मुहर्रिक है। आज़ा की सोजिश जिस्म की क़ुव्वत मुदाफ़िअत के निज़ाम को सुस्त करती है। मुतासरा खुलिये, जहरीले बैक्टीरिया, हरारत या दीगर वजूहात की वजह से ऐसा होता है। जिस्म में किसी किस्म की चोट सोजन का बायस बन सकती है और ये कमज़ोर मुदाफ़िअती निज़ाम की अलामत होती है। ज़ख्म ताख़ीर से मुंदमिल होना। नाज़रीन, आपने मुशाहिदा किया होगा कि बाज़ मरतबा ज़ख्म या चोट ठीक होने में मामूल से ज्यादा वक्त लेती हैं। कभी आपने गौर किया कि आखिर क्यों? तो हम आपको बताते हैं कि दरअसल आपका मुदाफ़िअती निज़ाम कमजोर हो चुका है। आराम के बावजूद थकावट का ना उतरना। आप मसरूफ थे, थकान हुई, आराम किया, लेकिन महसूस किया कि थकान तो उतरी ही नहीं। तो ये समझ लें कि इसकी एक वजह आपके मुदाफ़िअती निज़ाम की कमजोरी भी है। तवज्जो दीजिए और मुदाफ़िअती सिस्टम को बेहतर और फंक्शनल बनाने के लिए अपने मुआलिज से फौरी तौर पर राब्ता कीजिए। अब बात करेंगे कि कौन सी ऐसी ग़िज़ाएं हैं जो मुदाफ़िअत को कमज़ोर कर रही होती हैं। तो गौर कीजिएगा कि इंसानी जिस्म में मौजूद क़ुव्वत मुदाफ़िअत के निज़ाम को एक पेचीदा निज़ाम समझा जाता है, जिसमें जिस्म के बहुत से मुख्तलिफ हिस्से हम आहंगी के साथ मिलकर काम करते हैं। इसीलिए इस निज़ाम की मजबूती बेहद ज़रूरी है। क़ुव्वत मुदाफ़िअत की कमज़ोरी बेशुमार बीमारियों का सबब बन सकती है। इसलिए ये बात इंतहाई अहम है कि इसकी मजबूती के लिए हमें पहले ही इक़दामात कर लेने चाहिए।
آپ کا طرز زندگی اور آپ کی خوراک آپ کے مدافعتی نظام پر بہت اثر انداز ہوتی ہے۔ یہ آپ کا مدافعتی نظام ہی ہے جو آپ کو بیماری سے محفوظ رکھتا ہے اور اگر بیمار ہو جائیں تو اس سے صحت یاب ہونے میں مدد دیتا ہے۔ نیند، ورزش اور ذہنی تناؤ کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ مناسب خوراک کا استعمال بھی آپ کو امراض کے خلاف لڑنے میں بھرپور مدد دے سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق پھلوں، سبزیوں، اناج، لحمیات، خشک میوہ جات اور بیجوں کا مناسب استعمال آپ کے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھتا ہے۔ اسی طرح کھانے پینے کی کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جن میں غذائیت تو بہت ہوتی ہے اور ان کا زیادہ استعمال آپ کو موٹاپے، ذیابیطس اور دوسرے دائمی امراض کا شکار بھی کر سکتا ہے۔ یہ آپ کے مدافعتی نظام پر بھی ضرب لگاتی ہے اور آپ کو صحت مند رہنے کی صلاحیت پر بھی اثر انداز ہوتی ہیں۔ اگر آپ کی خواہش ہے کہ اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط بنانا ہے تو سب سے پہلے سوڈا یعنی کولڈ ڈرنکس کا استعمال بند کر دیں۔ سافٹ ڈرنکس یا کاربونیٹڈ مشروبات میں چینی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ موٹاپے کے علاوہ یہ آپ کو کئی دائمی امراض میں مبتلا کر سکتی ہے کہ جن کا تعلق کمزور مدافعتی نظام سے ہے۔ چینی کا بہت زیادہ استعمال سوزش میں اضافہ کرتا ہے جس سے امراض سے لڑنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ سافٹ کے علاوہ ہارڈ ڈرنکس بھی مدافعتی نظام کے لیے زہر قاتل ہیں۔ نشہ آور مشروبات کے استعمال سے آپ کے جسم میں بیماریوں کا سامنا کرنے کی طاقت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نمونیا اور پھیپھڑوں کے دیگر امراض کی زد پر آ جاتے ہیں۔ زخم دیر سے بھرتے ہیں اور بیماری سے صحت یابی میں تاخیر ہوا کرتی ہے۔ مشروبات ہی نہیں بلکہ فروزن فوڈز یعنی جمے جمائے کھانے بھی خطرے سے خالی نہیں ہوتے۔ بچے کو 5 منٹ میں بنایا کھانا گرم کر کے دینا ویسے تو اچھا ہے اور آسان بھی لگتا ہے، لیکن یہ مدافعتی نظام کے لیے مناسب ہرگز نہیں ہے۔ ایسے فروزن فوڈز میں سوڈیم، چینی، چکنائی اور خالص نشاستہ زیادہ ہوتا ہے، جبکہ غذائیت اور ریشہ کم ہوتا ہے۔ اسی لیے ایسی خوراک سے دوری ہی بھلی ہے۔ اب بات کریں گے قوت مدافعت بڑھانے والی غذاؤں کی۔ دوستو، مضبوط دفاعی نظام آپ کو قدرتی طور پر مختلف بیماریوں اور انفیکشن سے بچانے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ کچھ غذائیں اور مشروبات قدرتی طور پر قوت مدافعت بڑھانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں۔ آئیے ہم آپ کو ان مفید غذاؤں کے بارے میں بتا رہے ہیں جو قدرتی طور پر قوت مدافعت بڑھانے میں مدد کر سکتی ہیں۔ سب سے پہلے نام آتا ہے ہلدی کا۔ ہلدی وہ کرشماتی مصالحہ ہے جو دواؤں کی خصوصیات سے بھرپور ہے۔ ہلدی آپ کی قوت مدافعت بڑھانے میں مدد دے سکتی ہے۔ یہ سوزش کی خصوصیات سے بھی بھری ہوئی ہے۔ آپ اپنی غذا میں ہلدی شامل کر سکتے ہیں اور بہتر نتائج کے لیے ہلدی والا دودھ تیار کر کے پی سکتے ہیں۔ تازہ ہلدی آپ کی صحت کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ اچھا جی، اب ذکر کرتے ہیں چائے کا۔ چائے بہت سے طریقوں سے آپ کی صحت کے لیے مفید ہوتی ہے۔ یہ نہ صرف ذائقوں سے مالا مال ہوتی ہے بلکہ چائے آپ کی قوت مدافعت کو بڑھانے میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ چائے کی پیالی کے ساتھ اپنی صبح کا آغاز کرنا ایک بہت اچھا طریقہ ہے، لیکن سبز چائے، کالی چائے، بلیک ٹی، ادرک والی چائے، دار چینی والی چائے، ہلدی والی چائے یا کیمومائل چائے، ان کو آپ اپنی روزمرہ کی خوراک میں شامل کر کے بے شمار فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ دہی کیسے قوت مدافعت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ دہی ایک اور صحت مند آپشن آپ کے پاس موجود ہے جسے آپ قوت مدافعت کو بڑھانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ دہی میں موجود پروبایوٹکس انفیکشن کے خلاف لڑنے میں مدد کرتا ہے۔ آپ روزانہ کی بنیاد پر دہی کھا سکتے ہیں۔ اس کے ذائقے کو بڑھانے کے لیے اپنی دہی میں کچھ تازہ پھل شامل کریں۔ یاد رہے کہ زیادہ چکنائی والا دہی کھانے سے پرہیز کریں۔ سائٹرس فروٹس میں وٹامن سی اور اینٹی آکسیڈنٹس بھرپور ہوتے ہیں جو مدافعتی نظام کو مضبوط بنانے میں مدد فراہم کر سکتے ہیں۔ وٹامن سی سفید خون کے خلیوں کی تیاری میں مدد کرتا ہے۔ سفید خون کے خلیے جسم کے بیماریوں سے لڑنے والے خلیات ہیں۔ آپ زیادہ سے زیادہ وٹامن سی کا استعمال کریں اور سردی یا دیگر بیماریوں کے لگنے کے خطرات کو آپ اس طرح سے روک سکتے ہیں۔ کچھ وٹامن سی سے بھرپور پھلوں میں نارنجی، موسمی، مالٹا، کیوی، لیمو سمیت دیگر پھل شامل ہیں۔
दारचीनी का इस्तेमाल। दारचीनी एक ऐसा मसाला है जो आपके खाने में इजाफी जायका डालता है। ये सेहत के फवायद से भी बहुत ज्यादा भरपूर है। दारचीनी ज़ियाबतीस, पीसीओडी, इन्फेक्शन और दिल की सेहत के इंतजाम में आपकी मदद कर सकते हैं। ये वजन में कमी को भी फरोग दे सकती है। दारचीनी को अपनी ग़िज़ा में शामिल करें और अपने मुदाफ़िआती निज़ाम को तक़वियत दें। आज की इस वीडियो के आखिर में हम आपसे यही कहेंगे कि क़ुव्वत मुदाफ़ियत की मजबूती और सेहत बख्श मुतवाज़िन ग़िज़ा का इस्तेमाल लाज़िम व मलज़ूम है। तिबी माहिरीन ताज़ा सब्जियों, फलों और कुदरती खुराक खाने का मशवरा देते हैं। खाना हमेशा वक्त पर और भूख रख कर खाना सुनहरी उसूल है। सेहत अल्लाह का इनाम है, इसकी कदर कीजिए। अल्लाह करीम हमें सेहत व आफियत और अपनी